डस्का में ससुरालियों के हाथों बहू का बेईमाना कत्ल, सफाक सास ने एतराफ़े जुर्म कर लिया। हसद और नफरत में बहू को कत्ल किया। ज़ारा पर लगाए किरदार कुशी के इल्ज़ामात झूठे हैं, मुझसे गलती हो गई, सब मेरा कसूर है। मुलजिमा सुगरा का पुलिस को बयान। अदालत ने मुलजिम नवीद को 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजिमा सुगरा, उसकी बेटी सबा और बेटा कासिम भी पुलिस की हिरासत में। पुलिस के मुताबिक मुकदमे में अब तक 4 मुलजिमान गिरफ्तार, 2 ज़ेर हिरासत। कल दोबारा अदालत में पेश किया जाएगा। इन्हें अपना भी घर खराब किया, बच्चे का भी घर खराब किया, अपने बच्चियों के घर भी इन्हें बड़े खराब किए सारे ही। रिश्तेदार तो भी जाती रही है और जुल्म दी इन्हें दहा कर। और जी लड़की मारी गई है वो पिंड की नूह रानी थी। ये बड़ा ही सारा जुल्म होया। इस तो पहले भी इन्हें 3-4 कतल किए ने। अपनी चाची नूं कीता है, अपनी बेटी नूं कीता है, अपने खामद नूं कीता है। ये बचदी आ रही सी, शायद कि अपनी बहू दे नाल इस तरह ना करदी ते अगों भी कई ने कतल करने सन, क्योंकि जादूगर नहीं है, ये जादू करदी सी ते लिहाजा उन्होंने कड़ी तो कड़ी सजा दी जाए। डस्का में ज़ारा कत्ल केस नया रुख इख्तियार कर गया। बहू का बेईमाना कत्ल करने वाली सास पर बेटी, खावंद और रिश्तेदार खातून के कत्ल का भी इल्ज़ाम। मुलजिमा सुगरा जादू टोना की माहिर थी। मुलजिमा ने पसंद की शादी करने पर अपनी छोटी बेटी को भी कत्ल किया। रिश्तेदार का इंकशाफ। हमारी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो 2 हफ्ते की इंपोर्ट कवर पे रह गए थे, वो 2.5 महीने की इंपोर्ट कवर पे आ चुके हैं और इंशाल्लाह अब इसको हम 3 मंथ्स इंपोर्ट कवर पे आगे लेके जा रहे हैं इन कंजंक्शन विद द स्टेट बैंक। तो देखिए आपके पास एक विंडो है, आपने एक मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लेकर आए हैं, अब इसको आगे लेकर चलें। एंड इट हैज़ बीन वेरी वेल सिंडिकेटेड विद ऑल द स्टेक होल्डर्स एज वी गो फॉरवर्ड। एग्रीकल्चर इनकम टैक्स में इसको हम आगे कैसे लेके जा रहे हैं। और मैं बार बार ये बात करता हूँ कि मैं चारों चीफ मिनिस्टर्स का बहुत मशकूर हूँ कि जिस किस्म की कोऑपरेशन हमें मिली, बिकॉज वी हैव टू वर्क एज होल ऑफ द गवर्नमेंट। कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जो मुल्की मफाद में ना हो। विफाकी हुकूमत की राइट साइजिंग जल्द होगी। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने के लिए सबको अपना किरदार अदा करना होगा। मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है। आलमी मालियाती इदारों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ रहा है। माहौल बेहतर बनाने के लिए एक चार्टर पर आना होगा। मुल्क दुश्मन अनासर जो इस मुल्क में जलाओ गहराओ की एक फ़िज़ा पैदा कर देते हैं, ऐसे कौन वो मुल्क दुश्मन लोग हैं जो पाकिस्तान की आवाम को गुमराह करते हैं। कुछ ऐसे अनासर जो ये फ़िज़ा पैदा कर रहे हैं और हर कुछ अरसे बाद इस्लामाबाद पर यलगार करने का ऐलान कर देते हैं। जब ये मुल्क तरक्की करने लगता है, इस मुल्क में एक ऐसी फ़िज़ा पैदा कर दी जाती है। क्या आप अपने बच्चों को सड़कों पे लाना समझते हैं कि हकीकी आज़ादी मिलेगी? वो तब्दीली का नारा आके ख़त्म हुआ उस्मान बुज़दार और फरा गोगी और जमील गुज्जर पर। लंबी लंबी गर्दानें बांधी जाती थी मेरिटोक्रेसी की कि मेरिट होगा, किसी के साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी। आके ब्रेक लग गई उस्मान बुज़दार के ऊपर। पाकिस्तान के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी जारी है। मुल्क दुश्मन पाकिस्तानी कौम को गुमराह कर रहे हैं। रहनुमा पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी ऑन चौधरी की पीटीआई पर कड़ी तनकीद। कहते हैं शरपसंद अनासिर इस्लामाबाद पर फिर यलगार का ऐलान कर रहे हैं। पाकिस्तान में मारो और मर जाओ के नारे लगाने वाले मुल्क दुश्मन हैं। जब भी मुल्क तरक्की करने लगता है, शरपसंद अनासिर बाहर निकल आते हैं। क्या बच्चों को सड़कों पर लाने से हकीकी आज़ादी मिलेगी? कफन पहनने का नारा लगाने वाले पहले अपने बच्चों को कफन पहनाएं। तब्दीली के नारे को उस्मान बुज़दार और फरा गोगी पर ब्रेक लग गई। आज से 3-4 दिन पहले देखा होगा कि पंजाब असेंबली ने एक बिल पास किया है जिस पे ज़राई इनकम टैक्स लगा दिया गया है। काश्तकारों के ऊपर एग्रीकल्चर इनकम टैक्स। हमें तो तुमने पाकिस्तानी और इंसानी नहीं समझा, लाइफ स्टॉक पे टैक्स लगा दिया जी, इनकम टैक्स। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद का दिसंबर में मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान। मुल्तान में सदर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद खालिद महमूद खोखर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, ज़रई टैक्स के खिलाफ अगले महीने एहतजाज करेंगे। लाइव स्टॉक पर भी टैक्स लगा दिया गया। ज़राअत की तबाही का एजेंडा आलमी एजेंडा है। हमसाया मुल्क में किसानों के लिए बिजली मुफ्त है, खाद सस्ती है। हमारे काश्तकारों को तो इंसान ही नहीं समझा जा रहा।
ہماری معیشت کے بارے میں ایک وہ نیریٹو ہے جو گورنمنٹ بیان کرتی ہے کہ اسٹاک ایکسچینج بہت آگے جا رہا ہے, ہم نے انفلیشن ختم کر دیا ہے, مہنگائی کم ہو رہی ہے. لیکن یہ سب کہاں ہو رہا ہے؟ کیا پیٹرول کی قیمت انہوں نے کم کی؟ کیا بجلی کے بلوں میں کوئی کمی کی؟ کیا انہوں نے جو ہے وہ لوگوں کو کوئی ریلیف دیا؟ کہ راوی چین ہی چین لکھتا ہے, معیشت بالکل ٹریک پہ آ گئی ہے, مسئلے سارے حل ہو گئے. ونٹر پیکج کا انہوں نے اعلان کیا, یہ ونٹر پیکج کیا ہے؟ اس میں بھی بیوقوف بناتے ہیں لوگوں کو. آئی ایم ایف نے اگر آپ سے یہ مطالبہ کیا کہ یہ سولر سسٹم اس کو آپ بڑھنے سے روکیں, تو آپ نے اس کو کیوں قبول کیا ہے, کیوں مانا ہے؟ تو جب لوگ سولر پہ جا رہے ہیں تو آپ کا ڈیفیسٹ بڑھتا چلا جا رہا ہے کنزمپشن کا. حکومت اپنے لیے مفت بجلی اور پیٹرول ختم کرے تاکہ عوام کو فائدہ ہو. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں صنعتیں بند پڑی ہیں اور یہ کہتے ہیں مہنگائی کم ہو رہی ہے. ونٹر پیکج دے کر عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. پالیسی ٹھیک نہیں ہے جس وجہ سے لوگ سولر پر شفٹ ہو رہے ہیں. بجلی کے بلوں میں اضافے کے بعد لوگ سولر پر جانے کو مجبور ہیں. نوجوان مایوس ہو رہے ہیں, لوگ سرمایہ لے کر باہر جا رہے ہیں. سبی میں ضمنی انتخاب کے لیے ووٹنگ کا وقت ختم, گنتی شروع. پیپلز پارٹی کے آزاد امیدوار اصغر مری, پشتونخوا میپ کے نور محمد اور پی ٹی آئی کے علی احمد کے درمیان مقابلہ. حلقہ پی بی 8 سبی کی نشست پیپلز پارٹی کے سرفراز ڈومکی کی وفات کے بعد خالی ہوئی تھی. سبی اتحاد کے آزاد امیدوار میر اصغر خان مری نے ضمنی الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا. ضلع کلات کے علاقے شامردان میں سیکیورٹی فورسز کی پوسٹ پر حملہ, فورسز کی بروقت جوابی کارروائی. 6 دہشت گرد مارے گئے, 4 دہشت گرد زخمی. دہشت گردوں کی فائرنگ سے 7 جوان شہید ہو گئے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی کلات میں چیک پوسٹ پر حملے کی مذمت. شہداء اہلکاروں کو خراج عقیدت, شہداء کے خاندانوں سے اظہار تعزیت, زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے نیدرلینڈ کی سفیر ہینی ڈی وریس کی ملاقات. پاکستان اور نیدرلینڈ کے درمیان کرکٹ کو فروغ دینے پر بات چیت. نیدرلینڈ کا کرکٹ کے فروغ کے لیے پی سی بی سے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کرنے پر اتفاق. سفیر نیدرلینڈ نے کہا نیدرلینڈ کی کرکٹ ٹیم اگلے برس پاکستان کا دورہ کرے گی اور اے ٹیم کے ساتھ میچ کھیلے گی. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا دو طرفہ تعلقات کے فروغ کے لیے پائیدار بنیادوں پر اقدامات کی ضرورت ہے. نیدرلینڈ میں کرکٹ کے فروغ کے لیے مکمل تعاون کریں گے. سابق ٹیسٹ کرکٹر وہاب ریاض کی پی سی بی میں دوبارہ انٹری. ذرائع کے مطابق وہاب ریاض چیمپئنز کپ کے سپروائزر ہوں گے. سابق سینئر مینیجر وہاب ریاض چیمپئنز کپ مینٹور کے سربراہ بھی ہوں گے. محمد یوسف کے بیٹنگ کوچ این سی اے کا استعفیٰ قبول کرنے کا تاحال فیصلہ نہیں ہوگا. آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کا پاکستان میں سفر جاری. ٹیکسلا میوزیم میں دھرما راجیکا میں ٹرافی کی نمائش. شائقین کرکٹ اور بچے محظوظ ہوئے. ٹرافی 25 نومبر تک پاکستان میں رہے گی. 22 سے 25 نومبر تک ٹرافی کی نمائش کراچی میں ہوگی. اوس رات بھر بارش بن کر برستی رہی. لاہور میں فضائی آلودگی میں واضح کمی. ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 187 پر آ گئی. ملتان 196, فیصل آباد میں شرح 283 ریکارڈ کی گئی. بہاولپور میں 479, رحیم یار خان میں 414 ریکارڈ. اسلام آباد میں AQI 153, پشاور میں 188 ریکارڈ کی گئی. نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کرس رائٹ کو محکمہ توانائی کا وزیر نامزد کر دیا. امریکی میڈیا کے مطابق تیل اور گیس کی صنعت کے ایگزیکٹو کرس رائٹ موسمیاتی بحران کو تسلیم نہیں کرتے. کرس رائٹ لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے تیل اور گیس کی پیداوار کے حامی ہیں. چین کے ووکیشنل اسکول میں چاقو زنی کا واقعہ, 8 افراد ہلاک, 17 زخمی ہو گئے. چاقو زنی کا واقعہ جونگسو صوبے کے ووکیشنل انسٹیٹیوٹ آف آرٹس اینڈ ٹیکنالوجی میں پیش آیا. ملزم کو جائے وقوع سے گرفتار کر لیا گیا.